हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अशर अहमद है। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने लगा हूँ, वो भी कार वाली। सलामी सलामी लिक़ौमिन किराम। 18 साल पहले की बात है कि रूम में ईसक्सर नामी बादशाह की हुकूमत थी। वो बादशाह मातूम था, अल्लाह पर यकीन नहीं रखता था और बुतों की पूजा करता था। इसी बुत प्रस्त कौम में कुछ समझदार लोग भी रहते थे। वो आपस में अक्सर ये तकसीरा करते थे कि ये मिट्टी के बुत हैं जिन्हें कौम के लोग बुता समझते हैं। बादशाह लोगों को सख्ती के साथ बुतों की पूजा करने पर मजबूर करता था। बुतों से नफरत करने वाले चंद लोग एक तरह के साए में बैठे थे। उनमें से कोई एक दूसरे को नहीं जानता था। इन सब ने मिलकर ऐद किया कि वो आगे बुतों की पूजा नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ उस अल्लाह की इबादत करेंगे जो सबका मालिक है, जिसने चांद तारे जमीन आसमान और इंसान सबको पैदा किया। वही सबको खिलाता है, पैदा करता है और मौत देता है। उड़ते उड़ते ये खबर बादशाह तक पहुंच गई कि चंद नौजवान बुतों से भागी होकर किसी और खुदा की इबादत करते हैं। बादशाह ने ये सुना तो गुस्से से लाल भी हो गया। उसने हुक्म दिया कि नौजवानों को गिरफ्तार करके उसके सामने पेश किया जाए। ये नौजवान गिरफ्तार होकर महल में लाए गए। गिरफ्तार नौजवान बेखौफ बादशाह के सामने गए। बादशाह ने उनसे कहा, मैंने सुना है कि तुम कौम के खुदाओं को पूरा बल्ला कहते हो और एक ऐसे खुदा को मानते हो जिसे कभी आंख से देखा भी नहीं। शायद तुम जवान हो, इसीलिए अपने मजहब से भटक गए हो। देखो, तुम इन बातों से पास आ जाओ, मैं तुम्हें अच्छे होते और नाम दूंगा। बादशाह ने जब अपनी बात खत्म की तो एक नौजवान ने कहा, बादशाह सलामत, हम अल्लाह के सिवा दूसरे की इबादत हरगिज़ नहीं कर सकते। हमारा अल्लाह तो बड़ी ताकत वाला है। फिर आपको भी दावत देते हैं कि आप भी झूठे खुदाओं को छोड़कर सबसे बड़े और सच्चे अल्लाह की बंदगी करें, जो मारता भी है और जिंदा भी करता है, सबको कोई रिज़्क़ देता है, पानी बरसाता है, फसल उगाता है और औलाद देता है। बादशाह ने जब देखा नौजवान अल्लाह की तारीफें किए जा रहे हैं तो वो गुस्से से कांपने लगा और जोर से चिल्लाया, बकवास बंद करो। उसने नौजवानों से कहा, मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ, अगर तुम अपने इरादों से बाज ना आए तो तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा और अगर बुतों को मार लिया तो दरबार में तुम्हें ताकत दूंगा। ये मुसलमान नौजवान बादशाह के दरबार से निकलकर सीधे अपने इबादत खाने में आए। सबने मिलकर मशवरा किया कि हम शहर से दूर किसी पहाड़ के और में चलकर रहते हैं, वहाँ अल्लाह की इबादत करेंगे और जब तक इस जालिम बादशाह की हुकूमत खत्म नहीं हो जाती हम इसी जगह रहेंगे। रात को जब सब लोग सो गए, थोड़ा तरफ अंधेरा छा गया तो ये नौजवान खामोशी के साथ उठे, अपना सामान बांधा और शहर से बाहर की तरफ चल दिए। उन्होंने एक कुत्ता पाल रखा था, वो कुत्ता भी उनके साथ चल दिया। चलते चलते वो बाहर के पास पहुंचे। वहाँ एक कार था। नौजवानों ने अपने हाथों से कार को साफ किया और कार में बैठकर सस्ताने लगे। तवील फासला पैदल चलने की वजह से बहुत थक चुके थे। कमर सीधी करने के लिए लेट गए। उनका कुत्ता कार के मुंह पर बैठकर पहरा देने लगा। थकन और पैदल चलने की वजह से उन्हें नींद आने लगी और एक एक करके सब सो गए। कुत्ता इसी तरह पहरा देता रहा।
اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی نیند سلایا کہ وہ غار کے اندر 300 سال تک سوتے رہے. انہیں نہ بھوک لگی اور نہ وہ بیمار ہوئے. 309 سال کے بعد سب ایک ایک کر کے اٹھ گئے. ایک دوسرے سے پوچھنے لگے, بڑی گہری نیند تھی, ہم کتنی دیر تک سوتے رہے. دوسرے نے جواب دیا, آج ہم سارا دن سوئے, آج شاید دوسرا دن نکل آیا ہے. ایک ساتھی کہنے لگا, 2 دن ہو گئے ہمیں سوتے ہوئے, اب بہت بھوک لگ رہی ہے. انہوں نے کہا, میں سے ایک آدمی بازار جا کر کھانا لے آئے. ان میں سے یملیخا نامی نوجوان پیسے لے کر کھانے کا سامان لینے شہر کی طرف آنے لگا تو سب نے اسے اچھی طرح سمجھایا کہ کسی کو ہمارے بارے میں مت بتانا ورنہ ظالم بادشاہ ہمیں گرفتار کر لے گا. شہر پہنچ کر یملیخا نے دیکھا کہ شہر کا نقشہ ہی بدل گیا ہے اور اونچی اونچی عمارتیں کھڑی ہیں, سڑکیں گلیاں سب کچھ تبدیل ہو گیا ہے. یہاں تک کہ ملک میں چلنے والا سکہ بھی بدل گیا. جب ملیخا کھانے کی ایک دکان میں گیا اور ظالم بادشاہ کے سامانے کا سکہ پیش کیا تو دکاندار حیران رہ گیا اور کہنے لگا, یہ تو بادشاہ ٹی سیکشن کے سامانے کا سکہ ہے, تمہیں کہاں سے ملا؟ چند اور لوگ بھی جمع ہو گئے اور کہنے لگے, اس نوجوان کو قدیم خزانہ مل گیا ہے جس میں سے یہ سکے نکال لایا ہے. نوجوان حیران و پریشان لوگوں کو سمجھانے لگا کہ میرے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے, یہ میرا اپنا سکہ ہے. لیکن لوگوں نے اسے پکڑ کر بادشاہ کے سامنے پیش کر دیا. وہ بادشاہ بہت نیک اور رحم دل تھا. جب اسے یہ سکہ دکھایا گیا تو اس نے وزیر سے مشورہ کیا. وزیر نے بتایا 300 سال قبل ٹی سیکشن نامی بادشاہ حکمران تھا. یہ سکہ اس وقت چلتا تھا. بادشاہ نے نوجوان سے پوچھا تو نوجوان نے سب کچھ ساتھ ساتھ بتا دیا کہ وہ اور چند ساتھی ایمان بچانے کی غرض سے فرار ہو گئے تھے. بادشاہ ساری کہانی سن کر حیران رہ گیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان نوجوانوں کو 300 سال تک سلائے رکھا. اس عرصے میں کئی بادشاہ تبدیل ہو گئے تھے. یملیخا نے بادشاہ سے اجازت لی اور اپنے ساتھیوں کے پاس چلا گیا. ساتھیوں سے مل کر اس نے سارا حیرت انگیز واقعہ سنایا اور بتایا کہ بادشاہ بھی مسلمان ہیں. ابھی وہ اپنے ساتھیوں کو یہ باتیں بتا ہی رہا تھا کہ بادشاہ خود اپنے حفاظتی عملے کے ساتھ گھر تک پہنچ گیا. سب ساتھیوں نے مل کر بادشاہ کا استقبال کیا. کچھ دیر بادشاہ ساتھ رہ کر مستق ہو گیا. وہ سب ساتھی غار کے اندر چلے گئے اور اللہ کے حکم سے سب کے سب انتقال کر گئے. سب لوگ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ 300 سال تک بغیر غائب کیے انہیں سلا کر دوبارہ اٹھا سکتا ہے تو مرنے کے بعد بھی اپنے بندوں کو قیامت کے دن زندہ کر دے گا.